नहमदु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला सय्यिदिना व नबिय्यिना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। बगैर किसी तमहीद के पीर साहब ही के अशार से अपनी हाज़िरी पेश करूँगा। आप फरमाते हैं, जग में सदा किसी इंसान का राज नहीं। सुभान अल्लाह की आवाज़ ना आई तो जग में सदा किसी इंसान का राज नहीं, शाहों पे न जा ये कल नहीं आज नहीं। हर चीज में है ये तेरी तरह मोहताज, अरे मोहताज उसी का बन जो मोहताज नहीं। वैसी नहीं है, जरा मोहब्बत के साथ कहें सुभान अल्लाह। बहुत खूब, बहुत खूब। जरा सोचें कि पीर साहब के जो तायरे तखय्युल की परवाज़ कितनी बुलंद है। ये अल्लाह उस समझ का तर्जुमा कर रहे हैं। और फिर एक मकाम पे आप फरमाते हैं, मुसलमानों को दर्स देते हैं कि अल्लाह का डर पैदा करो और अल्लाह के हुक्म पर अमल करो। ये कुरान की आयत का तर्जुमा करते हैं। फरमाते हैं, मोमिन हो तो रब से डरना सीखो, मोमिन हो तो रब से डरना सीखो, हर हुक्म की तामील पे मरना सीखो। मोमिन हो तो रब से डरना सीखो, हर हुक्म की तामील पे मरना सीखो। और ए अपनी ही ताज़ीम कराने वालों, अल्लाह की ताज़ीम भी करना सीखो। ये जो आज के दौर के जो लोग कहते हैं ना, मैं आऊं तो मेरे लिए उठ खड़े हो और मेरी ताज़ीम करे, उनकी तरफ इशारा है। ए अपनी ही ताज़ीम कराने वालों, अल्लाह की ताज़ीम भी करना सीखो। ये वो अशार है जो किबला पीर साहब ने खुद बराह रास्त सुनाए थे। मिलाद की महफिल थी पिंडी में, हमने दावत दी और हज़रत तशरीफ लाए तो वो मेरे ज़हन में आ गए। तो अज़ीज़ान मोहतरम, पीर साहब इल्म का एक समुंदर थे। आप सिर्फ शायर ही नहीं थे, 7 ज़ुबानों में आपको अबूर हासिल था। और आप एक मुहक्किक और रिसर्च स्कॉलर थे, जो शरीयत को भी जानते थे, जो तरीक़त को भी जानते थे, जिन्होंने अपनी ज़िंदगी जो है वो लोगों को अल्लाह के साथ मिलाने के लिए सर्फ की। आप फरमाते हैं, गैरों से ये रस्म राह मेरे होते, या अय्युहल इंसान मा गर्रका बिरब्बिकल करीम। ऐ इंसान, उस करीम रब से तुझे किस चीज ने बेनियाज कर दिया। गैरों से ये रस्म राह मेरे होते, दर पर्दा बुतों की चाह मेरे होते। किस शय ने किया तुझे मुझसे मुस्तगनी, अरे औरों की तरफ निगाह मेरे होते। यार सुभान अल्लाह। तो देखिए किस अंदाज की शायरी है। ये सिर्फ किस्से कहानी नहीं है, बल्कि आपकी शायरी के अंदर कुरान और हदीस की तर्जुमानी है और लोगों को बेदार करने का एक दर्द जो है वो आपके अंदर है। आप लोगों को ये तालीम दे रहे हैं कि अपने रब के साथ अपना ताल्लुक कायम करो, अल्लाह के साथ अपनी निस्बत को कायम करो और अल्लाह तबारक व तआला के जो अहकाम हैं उन पर अमल करो। सारी जिंदगी आपने लोगों को यही दर्स दिया कि सिर्फ इसमें ना रहो कि भाई फलां से मेरा रिश्ता हो गया, फलां का मैं मुरीद हो गया, बस अब मैं बख्शा गया। बल्कि लोगों को बार बार आप ये तलकीन करते हैं कि जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो अहकाम है उन अहकाम पर भी अमल करें। और जब बारगाह रिसालत में आप अर्ज करते हैं, नात पेश करते हैं, तो उस वक्त आप इंतहा दर्जे की अपनी अकीदतों का इजहार करते हैं। सुभान अल्लाह। गुलाम हश्र में जब सैयदुल वरा के चले, क़यामत के दिन जब हुजूर के गुलाम चलेंगे तो वो जुलूस, इंशाल्लाह यहाँ भी मिलाद का जुलूस निकलेगा। वो जो क़यामत के दिन जो जुलूस निकलेगा उसका हश्र कर रहे हैं, उसका बयान कर रहे हैं। गुलाम हश्र में जब सैयदुल वरा के चले, लिवाए हमद के तले, लिवाए हमद के साए में सर उठा के चले। है दीदनी ये मदीने के आशिकों का चलन, है दीदनी ये मदीने के आशिकों का चलन, जबी पे खाके दरे मुस्तफा सजा के चले। मुर्दे को हम लाते हैं ना, कफन पहनाते हैं, फिर दफन करते हैं, तो आप इसकी इल्लत बयान करते हैं। ये क्यों है? बंदा तो मर गया, उसने तो कोई नमाज नहीं पढ़नी, तो ये उसको क्यों न लाते हो? तो आप इसकी वजह बयान करते हैं। और नजर बालमे पाकीज़गी पड़े उन पर, क्योंकि कब्र में किसी का जलवा दिखाया जाएगा कि क्यों मैयत को गुस्ल दिया जा रहा है, खुशबू लगाई जा रही है और उसको कफन पहनाया जा रहा है, और नजर बालमे पाकीज़गी पड़े उन पर
मुसाफिराने लहद इसलिए नहा कर चले। और नशा की इल्लते हुर्मत में था ये पहलू भी। शराब क्यों हराम है? नशा की इल्लते हुर्मत में था ये पहलू भी कि पुल सिरात पे मोमिन न लड़खड़ा के चले। पुल सिरात पे मोमिन न लड़खड़ा के चले। और फिर बात खत्म करते हैं, नसीर उनके सिवा कौन है रसूल ऐसा। नसीर उनके सिवा कौन है रसूल ऐसा, जो बख्शवाने को आए तो बख्शवा के चले। हाज़िरी पेश करनी थी, हो गई है। So we are here tonight to appreciate one of the greatest scholar of Islam, the greatest poet, the greatest Sufi, the greatest leader, the greatest think tank and leader of Muslims around the world, Pir Sayyid Nasiruddin Nasir, who was well known all around the world. He passed away. Millions of people are sorry. They are feeling always that they missed something. And tonight we are here to express our feelings that such kind of scholars are not born every day, in centuries and centuries. And one time even Pir Sahib said that what the caliber what I have, whom should I talk? He said, I wish Iqbal was there, I could talk. Allama Dr. Muhammad نے خود ایک بار کہا کاش کہ اقبال کے دور میں ہوتا، علامہ اقبال جیسی شخصیت میرے دور میں ہوتی یا میں ان کے دور میں ہوتا، پھر بات ہوتی اور پھر مزہ آتا۔ میں کس کے ساتھ بات کر رہا ہوں؟ تو بہرحال عزیزان محترم، ضرورت اس بات کی ہے، آپ نے 45 کنال زمین لی مدرسے کے لیے اور وہاں پر تعلیمی سلسلہ جو ہے وہ شروع کرنے کا پروجیکٹ شروع کیا، تو آپ صرف پیر یا گدی نشین نہیں تھے، بلکہ آپ نے ساری زندگی اور جہاں پر تقریر کی آپ ان کی تقاریر سن لیں کہ آپ نے فرمایا اگر کسی کو اعتراض ہے، ابھی بندہ کھڑا ہو جو سیدنا پیر میر علی شاہ صاحب کا جو جلال اور جو روب ان کا تھا، بلکہ بات اگر آگے بڑھائیں تو جو سیدنا غوث اعظم کا علم کا سمندر تھا وہ معجزن نظر آتا ہے پیر نصیر الدین۔ آپ فرماتے ہیں کھڑے ہو جاؤ، سوال کرو، یہیں کھڑے کھڑے تمہیں اس کا جواب عطا کرو۔ تو یہ للکار ظاہر ہے کہ خون تو وہی تھا نا، حسنی حسینی سید گیلانی سید، تقریباً 39 واسطوں سے آپ کا شجرہ حضور سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لگا۔ تو سید زادے بھی تھے اور پھر بڑے بڑے مسائل میں ہم نے دیکھا ہے، اور میں ایک حضرت کی تقریر سن رہا تھا، ہمارے یہاں اکثر یہ ہوتا ہے کہ لوگ جو ہیں وہ کمپلیکس کا شکار ہو جاتے ہیں۔ مثلا چونکہ میں اگر کوئی خود سید زادہ ہے تو وہ سوچے گا بس ٹھیک ہے آل رسول کا واسطہ دے کر تو دعا کر لے، لیکن وہ 4 یار یا حضور کے صحابہ ان کا ذکر کرتے ہوئے امہات المومنین کا جھجکتے ہیں۔ انگلینڈ کے اندر محفل تھی، پیر صاحب نے ایک ایک حضور کے صحابی کا نام لے کر دعا مانگی، یا اللہ ابو ہریرہ کے وسیلے سے ہماری دعا قبول کر، اور پھر کہتے ہیں یا اللہ امی عائشہ، اور پھر اتنا روئے پیر صاحب بلکہ کہا یا اللہ اس پر بھی بات نہیں، یا اللہ بریرہ جو حضرت عائشہ کی نوکرانی تھی، کہا یا اللہ اس نوکرانی کے صدقے ہماری دعا قبول کر لے۔ تو آپ کے جو فکر تھی، بڑے بڑے مسائل میں بڑے بڑے لوگوں نے ٹھوکر کھائی، نکاح سیدہ اور غیر سیدہ کے موقع پر آپ نے جو تحقیق کا حق ادا کیا اور جو موقف آپ نے اختیار کیا وہ وہی تھا جو اعلیٰ حضرت امام اہل سنت مجدد الدین ملت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کا۔ اور آپ نے بہت سارے کلام جو ہے اعلیٰ حضرت کے کلام پر آپ کو کتنی ان کے ساتھ نسبت تھی، کتنی محبت تھی، بڑی عقیدت سے ان کا ذکر کرتے، ان کے کلام پر آپ نے بہت ساری تضمین لکھی ہے، جو سب سے اولا و اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے بالا و اعلیٰ ہمارا نبی، تیرگی میں اجالا ہمارا نبی، روشنی کا حوالہ ہمارا نبی، غیب داں کملی والا ہمارا نبی، سب سے اولا و اعلیٰ ہمارا نبی۔ تو آپ نے بھی اس طرح تضمینات لکھی ہیں، تو انشاءاللہ پھر کبھی کسی موقع پر آپ کو ان کا یہ کلام بھی سنایا جائے گا۔ یہ سفر کا مہینہ دیکھیں، ولیوں کا مہینہ ہے، داتا صاحب کا عرس اس مہینے میں، اور پیر صاحب نے داتا صاحب کے عرس پر وہاں جانا تھا اور وہاں خطاب آپ کا تھا۔ اللہ پاک نے کیسے مہینے کا انتخاب کیا
کہ آپ کو وصال آپ کا بھی اسی سفر کے مہینے میں ہوا. آپ کے جد اعلیٰ پیر میر علی شاہ صاحب کا وصال بھی اسی مہینے میں ہے, پھر اعلیٰ حضرت کا وصال بھی اسی مہینے میں ہے, اور پھر اعلیٰ حضرت کا وصال بھی جمعے کو ہے. اللہ پاک نے پیر نصیر الدین نصیر کو بھی جمعے کا دن عطا فرمایا, داتا صاحب کا بھی. سبحان اللہ. تو اللہ پاک ہمیں پیر صاحب کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا